बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफ़क़त अली। आज की इस वीडियो में 3 इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पे बात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान के इनकार के बाद तमाम ये करप्ट कबीला इस हुकूमत को गिराने के लिए एक मरतबा फिर यकजा होने की कोशिश कर रहा है। आज नवाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो को फ़ोन किया है। उसके साथ साथ शरीफ ख़ानदान के जो चीफ़ फिनंशियल ऑफिसर थे उनकी जानिब से एक बड़ा एतराफ़ सामने आया है। उन शरीफ ख़ानदान की तमाम करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत उन्होंने नैब के सामने रख दिए हैं। उसके साथ साथ आज की इस वीडियो में ये 2 साल के अंदर जो नैब ने रिकवरियाँ की हैं, किस तरह से सैकड़ों अरब रुपए इस करप्ट माफिया से रिकवर करके कौमी ख़जाने में जमा करवाए हैं, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आज नवाज शरीफ का टेलीफोनिक रब्ता हुआ बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ। इससे पहले वीडियो के अंदर मैं आपको तफसीलात बता चुका था कि उनका मौलाना फजलुर रहमान से भी रब्ता हुआ था और इस हुकूमत को गिराने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद बनाने पर बात की गई। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान शरीफ ख़ानदान की जानिब से मिलने वाले बार बार धोखों की वजह से, दगाबाजियों की वजह से, वादा खिलाफियों की वजह से मज़ीद इस ख़ानदान के साथ चलने को तैयार नहीं। अब देखें, शरीफ ख़ानदान की हमेशा से ये रविश रही है, जैसे जैसे इनकी गर्दन के गिर्द एहतसाब का घेरा तंग होता है ये पाँव पड़ना शुरू कर देते हैं। कभी इस हुकूमत के, कभी नैब के, कभी पाकिस्तान के मक़तदर इदारों के, और कहीं जाए पना ना मिले तो ये अपोजिशन की दीगर इत्तेहादी पार्टियों के मिन्नत तरले शुरू कर देते हैं। गुज़श्ता पीपल्स पार्टी की जो कोर कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में आसिफ अली ज़रदारी ने वाज़ेह तौर पर, वाज़ेह अल्फाज में अपने तमाम अरकान कौमी असम्बली और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं को बता दिया कि आज के बाद हम मज़ीद इस ख़ानदान पर एतबार नहीं करेंगे। इन्होंने बार बार हमें धोखे दिए, बार बार इन्होंने वादा खिलाफियाँ की, और जैसे ही इनको मौका मिला इन्होंने इस मुल्क से फ़रार अख्तियार करने की कोशिश की, इन लोगों ने डील कर ली। अब आसिफ अली ज़रदारी साहब तो वाज़े तौर पर इनकार कर चुके हैं, और बज़ाहिर शरीफ ख़ानदान जिस तरह से एहतसाब के घेरे में आ रहा है उस हवाले से भी हम इस वीडियो में आगे चलकर बात करेंगे। अब इस तमाम तर सिनारियों के अंदर, इस प्रेशर से निकलने के बाद, जिस तरह से मरीम नवाज़ ने नैब दफ्तर पर हमला किया, बलवा करने की कोशिश की, पाकिस्तान के रियासती इदारों पर कीचड़ उछालने की कोशिश की, उसके बाद ये फ़ैसला हो गया है कि शरीफ ख़ानदान को मज़ीद स्पेयर नहीं किया जाएगा। अब नवाज शरीफ ने आज कुछ देर कबल बिलावल भुट्टो ज़रदारी को फ़ोन किया है, और इस रब्ते में उन्होंने एक मरतबा फिर बाप से इनकार हो गया, मौलाना ने इनकार कर दिया। अब बिलावल का मिन्नत तरला किया जा रहा है कि हम साथ मिलकर चलते हैं, अपोजिशन की APC बुलाई जाए, इस हुकूमत को के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हुआ जाए, अपोजिशन को यकजा किया जाए। लेकिन इत्तलात ये हैं कि वैसे तो इस टेलीफोनिक राब्ते की प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई है, लेकिन इत्तलात ये हैं कि बिलावल भुट्टो ने भी साफ इनकार कर दिया है। अब हुकूमत कौन गिराना चाहता है, हुकूमत गिराने का मकसद क्या है, इनको कहाँ से इशारे मिल रहे हैं, ये आप इस मौजूदा सियासी सिनारियों के अंदर बखूबी समझ सकते हैं कि सिर्फ मुस्लिम लीग नून है जो मुंतखब हुकूमत को गिराना चाहती है, और इस एक जमहूरी सेटअप के ख़िलाफ़ साजिशें मुस्लिम लीग नून की तरफ से हो रही हैं, जिससे मुतल्लक़ कल वज़ीर आज़म ने अपने इंटरव्यू में भी इजहार ख्याल किया। उसके साथ अब बात कर लेते हैं, ये साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब, जिनको कोई 250 किस्म की बीमारियां थी, इलाज करवाने के लिए लंदन गए थे, इलाज करवाते तो नज़र नहीं आए। आज एक मरतबा फिर लंदन की सड़कों पर चहलकदमी करते हुए इनकी तस्वीर सामने आई। उससे आप लोग देख लें कि इनको किस तरह की बीमारी है। इनको सिर्फ इक़्तिदार से दूरी की बीमारी है, इनको सिर्फ और सिर्फ करप्शन से दूरी की बीमारी है। ये जो 6 बरे आज़मों के अंदर इन्होंने जायदादें बनाई थीं, जिस तरह से कौमी ख़जाने को लूटा था, अब इनसे हज़म नहीं हो रहा। अब आ जाते हैं इस शरीफ माफिया, शरीफ ख़ानदान का एक बड़ा स्कैंडल जो चल रहा था, जेली अकाउंट्स और जेली कंपनियों का और मनी लॉन्ड्रिंग का। अब देखें, जब इन लोगों के ख़िलाफ़ एहतसाब का शिकंजा तंग होता है, या तो ये लोग मुल्क से फ़रार हो जाते हैं या ये लोग साजिशों पर उतर आते हैं। आज शरीफ ख़ानदान के जो कंपनियों के चीफ़ फिनंशियल ऑफिसर जो इनके तमाम माली मामलात देखते थे, उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लक़ एतराफ़ जुर्म कर लिया।
اعتراف جرم یہ صرف نیب کے سامنے نہیں، باقاعدہ مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ کروایا گیا ہے. اس بیان کی سپورٹ کے اندر دستاویزی ثبوت انہوں نے جمع کروائے ہیں. اس اعتراف کے اندر وہ بتاتے ہیں کہ شریف خاندان نے اپنے بزنس کو بڑھانے کے لیے شریف فیڈ مل سمیت دیگر کمپنیاں 2007 میں بنائی. اب جناب والا آپ یہ دیکھیں 2007 اور 2008 کے اندر ان کو پنجاب میں اقتدار ملا، یعنی کہ یہ سارے کا سارا پیسہ انہوں نے قومی خزانے سے لوٹا. اس کے بعد وہ بتاتے ہیں کہ نئی کمپنیز بنانے کے لیے جو پیسہ جو لایا گیا، پیسہ جو انویسٹ کیا گیا، وہ غیر ملکی ترسیلات اور قرضہ جات کے ذرائع بنائے گئے. یعنی کہ پیسہ کمپنیوں کے اندر انویسٹ باہر سے آیا، باہر سے کس نے پیسہ جمع کروایا، کون تھا، کس مد میں جمع کروایا. اب جو بقایا پیسہ تھا وہ انہوں نے شو کروایا کہ جی ہم نے قرضے لیے. قرضے کس سے لیے؟ جی پرسنل لون دوستوں سے لیے ہیں. اچھا، غیر ملکی جو ترسیلات جو ان کے اکاؤنٹس میں پیسے آئے تھے، ان اکاؤنٹس کے لیے نصرت شہباز اور ان کے بیٹوں کے بینک اکاؤنٹس استعمال کیے گئے. اور 2007 سے قبل جو پیسہ آتا تھا وہ حمزہ شہباز مینج کرتے تھے. اچھا، اب انہوں نے واضح طور پر محمد عثمان جو چیف فنانشل آفیسر ہیں ان کی شریف خاندان کی کمپنیوں کے، انہوں نے بیان دیا ہے کہ یہ سب کچھ میں سلمان شہباز کے کہنے پہ کرتا تھا. اور $600 ملین کی غیر ملکی ترسیلات زر آئی ہیں. $600 ملین، آپ اندازہ کریں کہ یہ اربوں کھربوں روپے بنتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں یہ ساری رقم جو باہر سے آئی، باہر سے یعنی کہ یہاں سے قومی خزانہ لوٹا، قومی خزانے سے رقم لوٹ کر جیلی اکاؤنٹس کے ذریعے، جیلی ٹی ٹیز کے ذریعے، اپنے کمپنیوں کے ملازمین کے ذریعے انہوں نے باہر بھجوائیں. باہر پھر بینکنگ چینل کے ذریعے واپس یہ سارا پیسہ لایا گیا. وجہ کیا تھی؟ کالے دھن کو سفید کرنا. وہ کہتے ہیں کہ ساری رقم چیک کے ذریعے سلمان شہباز کے ذاتی اکاؤنٹ میں منتقل کی گئی. اور جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ اتنا پیسہ ان کے پاس آتا کہاں سے تھا، کون بھیجتا تھا، تو اس سے متعلق ان کے چیف فنانشل آفیسر فرما رہے ہیں کہ مجھے کوئی معلوم نہیں اس بارے میں. اچھا، اب ان کے خلاف 7 ارب روپے کی کرپشن کا ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے. سلمان شہباز، حمزہ شہباز، رابعہ، نصرت شہباز، نثار احمد سمیت 16 ملزمان ہیں. اب یہاں پر ان کی چلاکی دیکھیں کہ جو قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، جو صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں، ان کے خاندان میں سے شہباز شریف صاحب کے بیٹوں میں سے وہ یہاں پر موجود ہیں. ان کو پتہ ہے کہ گرفتار بھی اگر ہو گئے تو قومی اسمبلی کے اجلاس کے لیے پروڈکشن آرڈر کے اوپر ہم باہر آ جائیں گے. جو قومی اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں جیسے کہ سلمان شہباز، ان کے داماد علی عمران، وہ ملک سے مفرور ہو گئے ہیں. یہ ان کی کرپشن کے واضح ثبوت ہیں. اس سے بڑھ کر تو کوئی مطلب دستاویزی ثبوت اور بینک سٹیٹمنٹ سے بڑھ کر تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اب آ جاتے ہیں کہ یہ جو مافیا، خصوصاً یہ کھاؤ قبیلہ، یہ ہر وقت جو شور مچاتا ہے کہ احتساب کے عمل کو بند کر دینا چاہیے، احتساب کے عمل کی وجہ سے پاکستان کی ترقی رک گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے نعرے تو بڑے بلند لگائے لیکن اب تک ریکوریاں زیرو ہیں. تو جناب والا یہ سراسر جھوٹ بولتے ہیں، قوم کو گمراہ کرتے ہیں. آج نیب نے 2 سال کی کارکردگی رپورٹ جمع کروا دی ہے تمام تر ثبوتوں کے ساتھ. یہ نیب کی آفیشیل پریس ریلیز میرے پاس موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. 2 سال میں 363 ارب 91 کروڑ روپیہ کرپٹ افراد سے واپس ریکور کر کے قومی خزانے میں جمع کروایا گیا. میں دوبارہ دہرا دوں، 363 ارب 91 کروڑ روپیہ یہ قومی خزانے سے لوٹی ہوئی رقم واپس یہ ریکور کر کے جمع کروائی گئی. اور اس کے ساتھ ساتھ 2 سال میں 75,000 شکایات نیب کو موصول ہوئیں، جس میں سے 66,000 شکایات کو نمٹا دیا گیا. 2400 شکایات پر کارروائی کی منظوری دی گئی. اور اس کے ساتھ ساتھ 1240 انکوائریز. یہ فردر ٹیکنیکلٹیز ہیں، لیکن ہمارا جو اس میں مدعا ہے وہ ریکوریاں ہیں. یہ جو عمران خان صاحب نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ میں لوٹا ہوا پیسہ واپس نکلواؤں گا، یہ وعدہ پورا ہونا شروع ہو گیا ہے. مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.